फुल्लां दा तू अतर बना, फुल्लां दा तू अतर बना, अतर दा फिर तू कढ़ दरिया, दरिया विच फिर तू डुबकियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं जानी पहलू अपनी मैं मुका है। इसीलिए तो हुजूर बुल्ले शाह ने कहा था ना, जा जा वड़दे जा जा वड़दा मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़े ही नहीं है। आखे पीर बुल्ले शाह कोई उड़दियां फड़ना है, जड़ा घर बैठा उन्होंने फड़े ही नहीं है। हजरत सुल्तान बाबू फिर बोले, आप फरमाते हैं ना कर तरले खाज हिजर दे, ना कर तरले खाज हिजर दे, तेरे अंदर आव हयाती हूँ है। फिर इकबाल बोले, आप फरमाते हैं अपने मन में डूब कर पा जा सुराग जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना दो मन है। फिर हजरत आरफे खड़ी बोले, आप फरमाते हैं ओए तुझे क्या पता तेरे अंदर है क्या। फरमाते हैं रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे। भाई उस वक्त क्या था, उनके सेफों का तो तस्वुर नहीं था, बैंक अभी हुए कोई नहीं थी, तो क्या करते थे लोग अपने घरों में ना मट्टी में दबा के इस तरह की चीजें रखा करते थे। तो हजरत ने इशारतन उस तरफ बात की। आप फरमाते हैं जिस तरह तू खजाना मट्टी में दबाता है ना, इसी तेरे अंदर भी खजाना दबाया गया। रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे। हाँ लबड़ा नहीं तेन कोई दर्द की चीज ऊर्जा लबड़ा है तो फिर की तरीका है। फरमाते रेत वजूद तेरे विच सोना एवं ही नजर ना आवे, हंजुआं दा पानी दे मुहम्मद रेत मिट्टी रुड़ जावे। अंदर अंदर जी बड़ा ही कुछ, अंदर बड़ा कुछ है। ना कर तरले खाज हिजर दे, तेरे अंदर आव हयाती हुआ है। तो इकबाल ने क्या कहा था, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तजा सोज सिद्दीक दे। काले मेढे कपड़े काला मेढा भेस, गुनाही भरिया मैं फिरा लोग कहन दुर्वेश। बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला, हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद आप फरमाते हैं बुरा ढूंढन चलियां जग में बुरा न कोई, जदू अपने आप नू वेखिया मुझसे बुरा न कोई है। कुर्बान जाऊं बेदम वारसी आप फरमाते एक जुए खूं आंखों से रवा होती है, जब अपनी हकीकत मुझ पे अयां होती है। इमाम आले सुन्नत मुजद्दिदीन दीनो मिल्लत अशा इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, वो सुए लालादार फिरते हैं, तेरे दिन बहार फिरते हैं, और एंड पे क्या अर्ज करते हैं, और कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा। अब चलो मैं नहीं वो कहूंगा जो इमाम ने खुद को कहा था, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे शहदा हजार फिरते हैं। जेड़ा सानू सैयद आके दोजख मिलन सजाई, जेड़ा सानू राई आखे जन्नत पींगा पाई है। छोटी बात है, जेड़ा सानू सैयद आखे दोजख मिलन सजाई है। तो ये तो बंदे की जिंद मार देती है, बंदे की हस्ती मिटा देती है। इसीलिए तो इकबाल ने कहा भी था ना, इकबाल कहते हैं इस्लाह अता इस्लाफ का जज्बे दरूं कर, शरीके जुमराए ला यहज़नू कर, खिर्द की गुत्थियां सुलझा चुका मैं, ऐ मेरे मौला मुझे साहबे जुनू कर। क्यों हजरत उनका नाम आए तो हमें भी हरकत ना आए, क्यों उनका नाम आए तो हमें हरकत ना। इसलिए हजरत ये अच्छा मामला नहीं है। अल्लाह से दुआ फरमाया करी, ये अल्लाह ने, वो देखो ना इकबाल ने तो दुआ कर दी ना, और हमें भी कहा तुम भी करो भाई। इकबाल क्या कहते हैं, शराबे कोहन फिर पिलासा किया, या अल्लाह जो पिलाई थी ना बायजीद और जुनैद को, उसमें थोड़ा सा हिस्सा मुझे भी दे दे। शराबे कोहन फिर पिलासा किया, वही जाम गर्दिश में लासा किया। और आगे फिर क्या, मैं काफी शेर छोड़ रहा हूं दरमियान में से, क्या दुआ करते हैं, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तजा सोज सिद्दीक दे है। और हजरत जी हमारी जाने भला दिल कहते किसको है हजरत जी, हमने तो बस दिल के बारे में सुना है, तो बस डॉक्टरों से सुना है जी, ऐसे 2 वाल बंद नहीं है, 3 वाल बंद नहीं। कुर्बान जाऊं, अगर दिल की खबर लेनी है तो कभी किसी सूफी के दर पे दस्तक दो जाके, वो आपको बताएंगे कि दिल कहते किसको है। वो इकबाल वो कहा था ना हज़रत सुल्तान बाहू, आप फरमाते दिल दरिया समुद्रों डूंगे, कौन दिलांदियां जाने हूं, विच हैन भेड़े विच हैन झेड़े विच हैन मंग महाने हूं, 14 तबक दिले दे अंदर तंबू वांगू ताने हूं है। लेकिन क्या करें जी, हम मसरूफ ही पड़े हैं। वैसे हम पूरा पाकिस्तान घूम आए हैं, लेकिन कभी आंखें बंद करके अपने अंदर नहीं सैर की हजरत। तलाश कर जा जा वड़दा मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़े, आखे पीर बुले शाह उड़दियां फड़ना, जड़ा घर बैठा उन्होंने फड़े,
وفی انفسکم افلا تبصرون قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقی ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ اپنے اندر تڑپنے پڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے، جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر، میری ناؤ گرداب سے پار کر، یہ ثابت ہے تو اس کو سیار کر ہے۔ دعا مانگا کرو حضرت اللہ کی کہ اللہ ہم پہ بھی رحم فرما دے۔ بس حضرت ان کا نام ہی ہے تو روح مچل اٹھے، روح تڑپ اٹھے۔ کہ مجھے نہیں پتا یہ کہ صوفی بزرگ کا شعر ہے، لیکن لکھا کمال تھا حضرت انہوں نے۔ وہ کہتے ہیں جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں، یہ نہ سمجھو کہ ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، ہم تو بڑے عجیب انداز سے پڑھتے ہیں نا، اینے دیو تے پڑھا گے، لیکن قربان جاؤں بلبل آج بھی فری پڑھ دی ہیں۔ جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں، ارے پھولوں کی بات تو رہنے دو، سب خار ہنسی ہو جاتے ہیں۔ جب ان کا نام آتا ہے نا تو جی پھول تو پھول، کانٹے بھی ہنسی ہو جاتے ہیں۔ اس لیے دعا کرو کہ اللہ ہم پہ بھی رحم فرمائے۔ جیسے میں نے پہلے کہا تھا نا، یہ لوگ نہیں موقع جانے دیتے نیواں ہونے کا۔ وارث شاہ صاحب نے کہا تھا چوڑیاں والیاں ناز وہاون، دور نکالیاں جاون، کٹے پریاں عجز وہاون، قرب حضوری پاون۔ یہ کوئی موقع نہیں جانے دیتے حضرت نفی کا۔ کی محمد سے وفا تو نے تو تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ حضرت جی ہاتھ جوڑ کے جیسی زندگی ضائع کرن دے، حقیقت جی اسی ضائع کرن دے، حقیقت کوئی بن گیا رونق پکھیاں نہیں، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، حقیقت حضرت اسی ضائع کرن دے۔ کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی گرم ریت تے تھل چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آون دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا۔ غلام فریدہ ایتھے سب مسافر نے، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا۔ جے چاہیں تے راہ جاندے نو تخت عطا فرمائی، جے چاہیں تے شاہ کولو در در خیر منگا۔ بڑا بے نیاز اکنا نو رب اتنا دتا، پس پس کرن زبانوں، اکنا دا رب کھوج مٹایا، خالی گئے جان۔ وہ جو سارا کچھ ہی تھے وہ کہتے تھے ہم ہے ہی کچھ نہیں حضرت، لیکن حضرت جی پتہ نہیں سانوں کی ہو گیا، پتہ نہیں ہمیں ہو کیا گیا۔ لیکن قربان جاؤں، یاد رکھو حضرت جی، یہ بات یاد رکھنا، آکڑ کے کدی کسی نو کھ نہیں جے لبا ہے، جنوں لبا جی انہوں لکھ کے ہی لبا جی، انہوں مٹ کے ہی لبا جی۔ ہاں وہ کسی صوفی نے کہا تھا نا، جس کو میں کی ہوا لگی، جس کو میں کی ہوا لگی، اسے نہ پھر دوا لگی نہ دعا لگی۔ حضرت گیا کام تو حضرت۔ اور میں دکھ سے کہا کرتا ہوں حضرت جی، کیا ہم نے بزرگوں کے ساتھ بھی چنگا نہیں، میں بزرگ بھی رہ گئی ہوں اسٹیٹس لان لی۔